बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर बिलाल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं डॉक्टर बिलाल स्पीक्स। आज की हमारी वीडियो में हम बात करेंगे आउटकम बेस्ड एजुकेशन सिस्टम के ऊपर। सबसे पहले हम देखेंगे कि आउटकम बेस्ड एजुकेशन सिस्टम है क्या, इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई और आउटकम बेस्ड एजुकेशन सिस्टम की इम्प्लीमेंटेशन के बाद हम क्या नताइज हासिल कर सकते हैं। तो आउटकम बेस्ड एजुकेशन सिस्टम बेसिकली उस एजुकेशन सिस्टम को कहते हैं कि जब कोई भी स्टूडेंट किसी भी यूनिवर्सिटी से फारिग तहसील हो तो उसके बाद जो मार्केट की नीड्स हैं वो उनको पूरा कर सके, यानी कि उसकी एजुकेशन प्रैक्टिकल एजुकेशन हो जो मार्केट के लेटेस्ट ट्रेंड्स हैं, इंडस्ट्री के डिफरेंट जॉब सेक्टर के लेटेस्ट ट्रेंड्स हैं, वो उनको उस रिक्वायरमेंट को पूरा कर सके। सबसे पहले जब वाशिंगटन अकॉर्ड हुआ तो उसके नतीजे में सबसे पहले तो इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट्स को आउटकम बेस्ड एजुकेशन सिस्टम के अंडर लाया गया। मैं एक मिसाल देता हूँ आपको कि जो इंजीनियरिंग की बुक्स पहले हम पढ़ते थे उनमें जो टेक्नोलॉजी हम 3G टेक्नोलॉजी पढ़ते थे, तो जब मार्केट में ग्रेजुएट्स इंजीनियर्स जॉब के लिए जाते तो वहाँ तो 5G और इवन अब 6G भी आ रहा है, LTE सिस्टम आ रहा है, तो वो मार्केट की नीड्स को पूरा नहीं कर पाते थे। तो फिर ये सिस्टम जो है ये तकरीबन 20-25 सालों से यूरोप अमेरिका में ऑलरेडी इम्प्लीमेंटेड है कि आपका जो करिकुलम है, जो आपके कोर्सेज हैं, वो ऐसे डिज़ाइन हों कि उस कोर्स के डिज़ाइनिंग में आपके टीचर्स के साथ साथ आपके इंडस्ट्री के एक्सपर्ट लोग डिफरेंट सेक्टर से वो आपके साथ मिल बैठें और आप कोर्स डिज़ाइनिंग में वो आपकी हेल्प करें, ताकि आप वैसा कोर्स डिज़ाइन करें कि कल जब कोई स्टूडेंट ग्रेजुएट हो के मार्केट में जाए, कि इंडस्ट्री में जाए, किसी भी सेक्टर में जाए, तो वो उन चीज़ों को समझ सके और वो जो सिस्टम है उस सिस्टम का एक फाल पुर्जा बने। इंजीनियरिंग में OB की सक्सेस के बाद अब हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक तरह से मैंडेटरी कर दिया कि तमाम की तमाम एजुकेशन आइदर इट्स सोशल साइंसेस या फिज़िकल साइंसेस, इवन ह्यूमैनिटीज़, जो भी प्रोग्राम है उसको आउटकम बेस्ड एजुकेशन सिस्टम के मातहत लाया जाए, ताकि हमारा जो स्टूडेंट है वो ग्रेजुएट हो तो बेहतरीन स्किल्ड पर्सन के तौर पे वो सामने आए। उसके हाथ में सिर्फ एक पीस ऑफ पेपर ना हो कि मेरे पास डिग्री है, बट उसके पास अगर स्किल नहीं है तो वो फिर मार्केट में सर्वाइव नहीं कर सकता। तो ये तो हो गया कि आउटकम बेस्ड एजुकेशन सिस्टम है क्या। अच्छा, अब आउटकम बेस्ड एजुकेशन सिस्टम के कुछ फीचर्स हैं कि जो आपका डिग्री प्रोग्राम है, कोई सा भी डिग्री प्रोग्राम जो आप यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाते हैं, उसके कुछ एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स डिफ़ाइन किए जाते हैं। कुछ शॉर्ट टर्म एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स होते हैं और कुछ लॉन्ग टर्म एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। शॉर्ट टर्म एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स जो हैं कि आपका जो ग्रेजुएट है वो ग्रेजुएशन के 2-3 सालों के बाद कहाँ पे खड़ा है, और लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स में ये है कि वो कंटिन्यूस लर्निंग कर रहा है या नहीं कर रहा, और माशरे में वो फाल किरदार अदा कर रहा है या नहीं। तो लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव जो हैं वो किसी भी डिग्री प्रोग्राम के 5-10 साल के बाद होते हैं। तो ये तो हो गए प्रोग्राम के एजुकेशनल ऑब्जेक्टिव्स। उसके बाद एक प्रोग्राम में डिफरेंट कोर्सेज पढ़ाए जाते हैं और उन कोर्सेज के कोर्स लर्निंग आउटकम्स होते हैं कि हर कोर्स की अपनी कंप्लीशन के बाद जो एक स्टूडेंट है उसमें कौन से ट्रेड्स डेवलप हो जाने चाहिए, और उसके बाद हमारा जो प्रोग्राम है डिग्री प्रोग्राम, उसके प्रोग्राम लर्निंग आउटकम्स होते हैं। जो नॉलेज प्रोफाइल है तकरीबन वो 12 हैं जो वाशिंगटन अकॉर्ड ने जो एट्रीब्यूट्स डिज़ाइन किए हैं। मैं उस डिटेल में नहीं जाऊंगा कि वो कौन से हैं, क्योंकि मेरा बुनियादी मकसद आपको आउटकम बेस्ड एजुकेशन सिस्टम का तारुफ कराना है।
تو وہ جو 12 پروگرام لرننگ آؤٹ کمز ہیں ان کا مقصد یہ ہے کہ جو ہی ہمارا ایک اسٹوڈنٹ جو 4 ایئرس ڈگری پروگرام میں ہے تو اس ڈگری پروگرام کی کمپلیشن کے بعد کیا اس نے وہ جو پروگرام لرننگ آؤٹ کمز ہیں وہ آبجیکٹیوز اچیو کیے ہیں یا نہیں کیے. تو یہ تو ہو گیا کہ تعارف آؤٹ کم بیسڈ ایجوکیشن سسٹم کا، یہ کیا ہوتا ہے، یہ کیسے ڈیزائن کیا جاتا ہے. اب اس کا فائدہ یہ ہے کہ یونیورسٹی آف پونچھ راولاکوٹ آزاد کشمیر میں وہ پہلی یونیورسٹی تھی جس نے واشنگٹن ایکارڈ کے تحت آؤٹ کم بیسڈ ایجوکیشن سسٹم امپلیمنٹ کیا، اور پورے پاکستان کے جو ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس تھے ان میں اس کا نمبر 14 تھا جب اس نے یہ اسٹیٹس اٹین کیا. تو ایک تو اس کا بنیادی فائدہ یہ ہے کہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے اندر سکلز ڈیولپ ہوتی ہیں، اور دوسرا جو اس کا بنیادی فائدہ یہ ہے کہ پہلے جب ہمارے اسٹوڈنٹس باہر کے ملکوں میں جاتے تھے تو ہماری جو ڈگری تھی اس کو وہ اس طریقے سے ریٹ نہیں کرتے تھے، اسیس نہیں کرتے تھے. ان کو وہاں پہ الگ سے ایجوکیشن حاصل کرنی پڑتی تھی، یا پھر وہاں پہ ان کا کوئی بھی پروفیشنل ایگزام پاس کرنے کے بعد ان کو ان کی فیلڈ کے ریلیٹڈ جاب ملتی تھی. تو آؤٹ کم بیسڈ ایجوکیشن سسٹم کا فائدہ سب سے بڑا یہ ہے کہ جب ہمارا گریجویٹ اس سسٹم کے تحت اگر پڑھا ہوگا تو جب وہ باہر کسی ملک میں جائے گا تو اس کو کسی الگ ایگزامینیشن کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ یہی سسٹم جو ہے وہ وہاں پہ بھی امپلیمنٹڈ ہے. اب پاکستان کی بہت سے انسٹیٹیوٹس میں اس کو ٹرو اسپرٹ کے ساتھ امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے. اس کے ایجوکیشن ڈیلیوری میں ایک بڑی زبردست چیز ہے جو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرنا چاہوں گا کہ یہ والی جو ایجوکیشن ہے یہ لرننگ بیسڈ ہے، پرابلم بیسڈ لرننگ. ریئل ورلڈ میں جو پرابلمس ہیں ان کے اوپر ڈفرینٹ پرابلمس ڈیزائن کی جاتی ہیں اور اسٹوڈنٹ کو فری چھوڑ دیا جاتا ہے ریسورسز یوز کرنے کے لیے، چاہے وہ فزیکل ریسورسز ہیں یا ایجوکیشنل ریسورسز ہیں، اور اس کو آئیڈیاز جنریشن کی طرف برین اسٹارمنگ کہ وہ اپنا ڈفرینٹ سلوشنس لائے. اور یہ چونکہ کچھ ریئل ورلڈ پرابلمز ایسی ہیں، کچھ نہیں تقریباً ساری ریئل ورلڈ پرابلمز ایسی ہیں جن کا کوئی یونیک سلوشن نہیں ہے. تو یہ ایجوکیشنل سسٹم ابھی تو ساری یونیورسٹیز نے امپلیمنٹ نہیں کیا، چند یونیورسٹیز نے امپلیمنٹ کیا ہے اور چند مخصوص پروگرامز میں امپلیمنٹ کیا ہے. اگر یہ تمام پروگرامز میں اور تمام یونیورسٹیز میں اگر ٹرو اسپرٹ کے ساتھ امپلیمنٹ ہو جائے تو یقیناً ہمارا جو گریجویٹ ہے وہ اسکلڈ ہوگا، اس کی پاکستان میں بھی ڈیمانڈ ہوگی اور پاکستان کے باہر بھی اس کی ڈیمانڈ ہوگی، اور وہ خود کو بھی کیری کر سکے گا، اپنے پیرنٹس کو کیری کر سکے گا، فیملی کو کیری کر سکے گا، اور سب سے امپورٹنٹ یہ کہ وہ اپنا پازیٹیو رول کمیونٹی کے لیے پلے کر سکے گا. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. اپنے فیڈ بیک سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا. آپ کا فیڈ بیک میرے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے. میں ضرور آپ کے کمنٹس کا جواب دوں گا. تھینک یو سو مچ.